दोस्तों जैसा कि पिछले लेक्चर में मैंने आप लोगों को बताया कि अच्छा डिज़ाइन वो है जो फंक्शनल हो लेकिन इसके साथ साथ देखने में भी अच्छा लगे, यानी कि विजुअली अट्रैक्टिव भी हो। दोस्तों अभी तक हमने ग्राफिक डिज़ाइन के हवाले से जितनी बात की है उसमें हमने ज़्यादा अहमियत फंक्शनैलिटी को दी है, लेकिन अब हम कुछ बात करेंगे क्रिएटिविटी और स्किल के हवाले से भी। याद रखें, अगर आप अच्छा ग्राफिक डिज़ाइनर बनना चाहते हैं तो आपको फंक्शनैलिटी का ख्याल तो रखना है, लेकिन उसके साथ साथ आपको अपने अंदर क्रिएटिविटी और स्किल को भी पैदा करना होगा। सिर्फ इसी तरह से आप अपने डिज़ाइंस को विजुअली अट्रैक्टिव बना सकेंगे। तो चले आए कुछ बात करते हैं क्रिएटिविटी और स्किल के हवाले से। सबसे पहले जानने की कोशिश करते हैं कि क्रिएटिविटी दरअसल है क्या। दोस्तों, नया सोचना, मुख्तलिफ सोचना, नए आइडियाज़ प्रेजेंट करना और इन नए आइडियाज़ की मदद से कुछ नया या नए जैसा बना देना, ये है क्रिएटिविटी। क्रिएटिविटी एक खुदादाद सलाहियत है। इस दुनिया में आने वाले तकरीबन तमाम लोगों को कुदरत क्रिएटिविटी से नवाजती है। अगर आपको मेरी इस बात का यकीन ना आए तो आप चाइल्ड आर्ट की ही एग्जाम्पल ले लीजिए। दोस्तों हैरत की बात है, छोटे छोटे बच्चे बग़ैर किसी प्रॉपर ट्रेनिंग के या एजुकेशन के बहुत ही आराम से, बहुत अच्छे कलर्स के साथ, बहुत खूबसूरत तरीके से अपनी ड्राइंग बुक्स पे अपने इर्द गिर्द के मनाज़र को पेंट कर देते हैं। ये कैसे मुमकिन है? ये इसी वजह से मुमकिन है क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको क्रिएटिविटी से नवाज रखा है। दोस्तों जब हम क्रिएटिविटी की बात करते हैं तो क्रिएटिविटी के हवाले से तीन चीज़ें इंतहाई अहमियत की हामिल हैं। नंबर 1 ऑब्जर्वेशन, नंबर 2 क्यूरोसिटी एंड नंबर 3 इंस्पिरेशन। दोस्तों अगर आप अपने अंदर क्रिएटिविटी पैदा करना चाहते हैं तो इन तीन चीज़ों पे आपको ख़ास ध्यान देना होगा। सबसे पहली चीज़ पे बात करते हैं ऑब्जर्वेशन पे। अगर आप अच्छा ग्राफिक डिज़ाइनर बनना चाहते हैं तो आपको अपने इर्द गिर्द के माहौल से, चाहे वो आपके इर्द गिर्द कुछ लोग हों, मनाज़र हों, सिचुएशंस हों, रंग हों या कुछ भी हो, आपको ऑब्ज़र्व करना होगा, मुशाहिदे की आदत डालनी होगी। इसी तरह से आप अपने डिज़ाइन के अंदर नित नए आइडियाज़ प्रोड्यूस कर सकेंगे और क्रिएटिव तरीके से डिज़ाइंस बना सकेंगे। दोस्तों एक मशहूर इंडस्ट्रियल डिज़ाइनर विको मजिस्ट्रीती का कहना है, लुक एट द यूजुअल थिंग्स विद अनयूजुअल आइज़, यानी कि आम चीज़ों को मुख्तलिफ अंदाज से सीखने की आदत डालिए। जी हाँ, जब हम ऑब्जर्वेशन की बात करते हैं तो ये बहुत अहम है कि हम चीज़ों को किस तरह से ऑब्ज़र्व करते हैं। आप अपने इर्द गिर्द के माहौल को जितने मुख्तलिफ अंदाज में ऑब्ज़र्व करेंगे उतने ही मुख्तलिफ अंदाज में आप अपने डिज़ाइंस के थ्रू उसको पोर्ट्रे भी कर पाएंगे। ऑब्जर्वेशन के साथ साथ आपके लिए क्यूरोसिटी भी बहुत अहम है। क्यूरोसिटी है क्या? कुछ नया जानने और करने का तजस्सुस, यही क्यूरोसिटी है। और अगर आपके अंदर क्यूरोसिटी होगी तो ही आप अच्छे तरीके से अपने इर्द गिर्द के एटमॉस्फेयर से ऑब्जर्वेशन ले सकेंगे और लर्न कर पाएंगे और आगे चल के उसी ऑब्जर्वेशन की मदद से आप नए नए क्रिएटिव आइडियाज़ प्रोड्यूस कर पाएंगे। तीसरी बहुत अहम चीज़ है इंस्पिरेशन। इंस्पिरेशन का मतलब है किसी भी चीज़ से मुतासिर होना। दोस्तों ऑब्जर्वेशन और क्यूरोसिटी के साथ साथ अगर आप अपने अंदर ये आदत पैदा कर लें कि आप अच्छे डिज़ाइंस को देख के उनसे इंस्पिरेशन लें और उनको याद रखें, तो यकीन माने कि ये टेक्निक आपको अच्छे डिज़ाइंस बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प आउट होगी। दोस्तों क्रिएटिव लोगों में अपनी क्रिएटिविटी की मदद से दुनिया को बदल देने की सलाहियत मौजूद होती है। ऐसे ही एक बहुत क्रिएटिव इंसान और मशहूर साइंटिस्ट एल्बर्ट आइंस्टाइन ने एक बार कहा था, क्रिएटिविटी इज़ कंटेजियस, पास इट ऑन, यानी कि क्रिएटिविटी को शेयर कीजिए। इसी तरह से एक मशहूर सॉन्ग राइटर और पोइट माया एंजेलो का कहना है, यू कांट यूज अप क्रिएटिविटी, द मोर यू यूज द मोर यू हैव। इन सारी बातों से हमें पता ये चलता है
کہ کریٹیوٹی ایک ایسا عمل ہے جس کو انسان اپنے اندر ڈیولپ بھی کر سکتا ہے اور گرو بھی کر سکتا ہے. تو چلے آئے میں آپ کو کچھ ایسی امپورٹنٹ ٹپس دیتا ہوں جن پہ عمل کر کے آپ بڑی آسانی سے اپنے ڈیزائنز کو زیادہ سے زیادہ کریٹو بنا سکتے ہیں. دوستو سب سے پہلی ٹپ جو ہے اس کا تعلق ہے ہمارے دماغ سے. جی ہاں، ڈیلی کی بنیاد پہ ہم بہت سارے مناظر دیکھتے ہیں اور ہمارے دماغ میں موجود ایک ویژول لائبریری میں وہ تمام مناظر قید ہوتے جاتے ہیں، سیو ہوتے جاتے ہیں، بالکل اسی طرح سے جس طرح سے ہم کمپیوٹر میں فولڈرز کے اندر ڈاٹا سیو کرتے ہیں. اگر آپ اچھا گرافک ڈیزائنر بننا چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ اپنے دماغ میں موجود اس ویژول لائبریری کو زیادہ سے زیادہ سٹرونگ بنائیں اور اس میں اچھے اور بہترین امیجز کو سیو رکھنے کی کوشش کریں تاکہ جب آپ ڈیزائن بنا رہے ہوں تو یہ آپ کے لیے ایک ویژول ریفرنس کا کام کریں. اس کے علاوہ ایک دوسری ٹپ یہ ہے کہ آپ کو اپنے ارد گرد جہاں پہ بھی اچھا ڈیزائن دیکھنے کو ملے آپ اس کی یا تو تصویر کھینچ لیں یا کسی بھی طریقے سے اس کو اپنے پاس محفوظ کر لیں. اگین مقصد یہی ہے کہ اس ڈیزائن سے آپ انسپریشن لیں اور آگے چل کے آپ اس کو ایک نیا آئیڈیا کریٹ کرنے کے لیے ہیلپ کے طور پہ یوز کر سکیں. دوستو گرافک ڈیزائن کے حوالے سے بہت ساری کتابیں موجود ہیں. اگر تو آپ کی ان کتابوں تک ایکسس ہے تو بہت اچھی بات ہے. اگر آپ کی ان کتابوں تک پہنچ نہیں ہے اور آپ یہ کورس اگر لے رہے ہیں تو لازمی بات ہے کہ آپ کے پاس انٹرنیٹ تو اویلیبل ہے. تو دوستو یہ کتابیں انٹرنیٹ پہ بھی موجود ہیں اور اگر آپ کو وہ کتابیں انٹرنیٹ پہ بھی نہ ملیں تو نیٹ پہ کچھ ایسے بلاگز موجود ہیں جو گرافک ڈیزائن کے حوالے سے بہت زیادہ زرخیز انفارمیشن رکھتے ہیں. کوشش کریں کہ ان بلاگز کو ڈیلی کی بنیاد پہ پڑھیں تاکہ آپ کو گرافک ڈیزائن کے حوالے سے نئے نئے آئیڈیاز کا پتہ چل سکے. اس کے علاوہ انٹرنیٹ پہ ہی بہت ساری آن لائن کمیونٹیز موجود ہیں جن میں گرافک ڈیزائنرز روزمرہ کی بنیاد پہ اپنا کام بھی شیئر کرتے ہیں اور نئے نئے آئیڈیاز بھی شیئر کرتے ہیں. کوشش کریں کہ ان کمیونٹیز کا حصہ بنیں اور وہاں پہ جا کے نہ صرف اچھا کام دیکھیں بلکہ اپنا کام بھی وہاں پہ لوگوں سے شیئر کریں اور اس پہ ان سے ان کی رائے جاننے کی کوشش کریں. پانچویں اور آخری ٹپ یہ ہے کہ اپنے موڈ کو اچھا رکھیں. دوستو یہ بات میں نے آپ سے پہلے بھی کی تھی اور اب دوبارہ کرتا چلوں کہ گرافک ڈیزائنر کے لیے فریش موڈ کے ساتھ کام کرنا بہت ضروری ہے. جب آپ آن لائن فریلانس مارکیٹ پلیسز پہ گرافک ڈیزائنر کی حیثیت سے کام کریں گے تو آپ کا جو کمپٹیشن ہے وہ صرف نیشنل لیول پہ پاکستان کے گرافک ڈیزائنر سے نہیں ہے. آپ انٹرنیشنلی پوری دنیا کے گرافک ڈیزائنر سے کمپیٹ کرنے جا رہے ہیں. تو اس کمپٹیشن کو ون کرنے کے لیے کریٹیوٹی کے ساتھ ساتھ اپنے اندر سکل کو بھی پیدا کریں. سکل دراصل ہے کیا؟ دوستو کسی بھی کام کو بہت اچھے طریقے سے کرنے کی صلاحیت رکھنا یا عام الفاظ میں کسی بھی کام میں ایکسپرٹ ہونا سکل رکھنا کہلاتا ہے. دوستو آج کی ماڈرن ورلڈ میں گرافک ڈیزائن ایک ڈیجیٹل فارم آف آرٹ ہے اور ہم سب جانتے ہیں کہ گرافک ڈیزائن السٹریٹر، فوٹو شاپ اور ان ڈیزائن وغیرہ جیسے سافٹ ویئرز کے بغیر بالکل ادھوری ہے. اگر آپ کو اپنے ڈفرینٹ آئیڈیاز کو ڈفرینٹ طریقے سے پریزنٹ کرنا ہے اور کلائنٹ سے اسائنمنٹس ون کرنی ہے تو اس کے لیے آپ کو ان تمام سافٹ ویئرز پہ بہت اچھی سکل پیدا کرنا ہوگی. اسی طرح سے اور بھی کچھ ایسی گرافک ڈیزائن سے ریلیٹڈ سکلز ہیں جو آپ کے لیے بہت ضروری ہیں. آنے والے لیکچرز میں ہم ان سکلز کے اوپر بہت ڈیٹیل میں بات کریں گے.